अस्सलामु अलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। काफ़ी लोगों की तरफ से कमेंट आए कामयाबी अमल के लिए। आज मेरा टॉपिक वही होगा। मैं अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। लोगों को बड़े शिकवे रहे कि हमने इतने सारे अमल पढ़े और हमारे अमल कामयाब नहीं हुए। हम बार बार अमल पढ़ते हैं लेकिन अमल में हमें कामयाबी नहीं मिलती, या हमारा अमल रायगा या ज़ाया हो जाता है और हमें उससे फ़ायदा नहीं पहुंचता, हमारी मुराद पूरी नहीं होती। तो ऐ मोमिनो, सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आप खुद का मुहासबा करें, अपने बारे में देखें कि आपके अंदर क्या ऐसी कोई कमी हो रही है। क्योंकि ये बात ज़ेर ज़हन रखें, अमलियात की दुनिया में पाकीज़गी, बेहतर खुशबूदार लिबास और पुरअमन जगह, यानी वो जगह जहाँ पर आप तन्हा हो, अमाल पढ़ रहे हो या कोई चीज़ कर रहे हो, तो वहाँ कोई दूसरा शख्स ना हो जो आपको डिस्टर्ब करे या आपके काम में मुदखल हो या आपसे उसके बारे में पूछे। अमलियात की बुनियाद ही इस पर रखी गई है कि आदमी सबसे पहले तो पाकीज़गी अख्तियार करे, ताज़ा वज़ू करे और ताज़ा वज़ू करने के बाद खुशबू लगाए और जिस अमल को वो पढ़ने के लिए जा रहा है उस अमल की पहले से कागज़ और पेंसिल से वो तमाम चीज़ें लिख कर उसकी तैयारी करके रखे। आधे अधूरे में अगर आपने आधे अधूरे मन से उसे शुरू किया है तो यकीन जानिए वो अमल भी आपका आधा अधूरा ही रहेगा। नंबर एक शर्त तो ये हो गई। नंबर दूसरी, सेकंड नंबर पे आता है कि अमलियात को पढ़ने वाला शख्स नमाजी परहेजगार होना चाहिए, जिसकी फ़र्ज़ नमाजें कसदन ना छोड़ी गई हों। जिसने जानबूझकर अपनी फ़र्ज़ नमाजें तर्क की हैं या तर्क करता है और विर्द वज़ाइफ और अमलियात से काम लेना चाहता है, यकीन जानिए इसमें कामयाबी में अंदेशा है। कामयाबी का दारोमदार ही आपकी इबादत पर है कि आप पंजगाना नमाज तो पढ़ें ही पढ़ें। क्या ही बेहतर हो कि बाकी उसके अलावा भी बहुत सी नफली नमाजें हैं। इशराक़ है, चाश्त है, अव्वबीन है, तहज्जुद है, सलातुल लैल है, सलातुत तस्बीह है, सलातुत तौबा है। पंजगाना नमाज़ों के साथ साथ ये बात ज़रा ज़हन रखें कि पंजगाना नमाज़ें अदा करने के बाद कोई वली अल्लाह नहीं बन जाता, क्योंकि ये 5 नमाज़ें हम तमामी मुसलमान पर फ़र्ज़ हैं और हमें वक्त पर इन नमाज़ों को अदा करना ही होगा। देयर इज़ नो वे। हाँ, वो एक अलग बात है, अल्लाह तबारक व तआला माफ़ करे कि वो आदमी मजनून हो जाए या और इस तरह की कोई चीज़ें हों। कई इसके शरीयत में चीज़ें हैं जिसके नमाज से उसे फ़रागत है, वरना नमाज के बारे में तो इतना सख्ती से कहा गया है कि खड़े होकर पढ़ें, अगर उतनी क़ुव्वत नहीं है तो बैठ कर पढ़ें, बैठने के भी लायक क़ुव्वत नहीं है तो लेट कर पढ़ें, और लेटे लेटे पढ़ने में भी आपको अगर तकलीफ़ है तो आप उसे भी इशारों से पढ़ें, लेकिन नमाज आपकी माफ़ नहीं है। दूसरी शर्त यह है कि वो शख्स जो है वो नमाजी परहेजगार होना चाहिए। अगर कुरान मजीद जानता है तो रोज़ाना कलाम पाक खोले, कलाम पाक पढ़े और जिस उमूर के लिए वो अपने विर्द वज़ाइफ अमलियात पढ़ रहा है उसके लिए भी दुआ करे, खूब खूब दुआ करे, क्योंकि देने वाली ज़ात वो वादहुल शरीक की ही है, अल्लाह तबारक व तआला की है। वही अपने तमाम बंदों के बारे में बेहतर जानता सुनता है
اور وہی فیصلے بھی فرماتا ہے اور بندہ اس کے فیصلوں پر راضی ہوتا ہے۔ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے بہت سارا اسٹریس اپنے ذہن پر لاد کر گھوم رہے ہوتے ہیں، اور جب ان سے آپ پوچھئے خیریت ہے تو ان کا جواب ہوتا ہے بھائی بہت پریشان ہے۔ اے پریشان رہنے والے بندوں، میں ایک بات تمامی مسلمان بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا تمہارے اختیار میں کچھ ہے؟ کیا تم کچھ کر سکتے ہو؟ کرنے والی ذات اللہ تبارک و تعالی کی ہے، اسے منا لو، نمازوں سے منا لو، روزوں سے منا لو، حج سے منا لو، خیرات و زکوٰۃ سے منا لو، اور اپنے اچھے اخلاق سے منا لو۔ اگر تمہارا رب راضی ہو گیا تو تمہارے کاموں میں ترقی، تمہارے علم و عمل، ورد و وظائف، دعائیں تمہاری مکمل ہوں گی، ورنہ یہ ساری چیزیں بے سود ہیں۔ اور تیسری شرط یہ بھی اس کے ساتھ آپ جان لیں کہ جو آدمی بھی ورد و وظائف پڑھ رہا ہے، دعائیں پڑھ رہا ہے، عملیات پڑھ رہا ہے، اس آدمی کو چاہیے کہ وہ صدقہ ضرور دے۔ دوران عمل اگر وہ صدقہ دیتا رہے گا تو اس کا عمل قوت پاتا رہے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور بات، عاملین اس کے اندر، جیسے میں جو چیزیں بتاتا ہوں، پہلی بات تو میں باموکل کوئی چیز آج تک میں نے بتائی نہیں، اور نہ ہی میں بتانا پسند کروں گا، کیونکہ یہ دور ایسا ہے، پرفتن دور ہے، اس میں وہی لوگ عامل بن سکتے ہیں، یا اس کے اندر ان لوگوں کو ہی کامیابی مل سکتی ہے جو حضرات بہت انٹیریئر میں اور ایسے علاقے میں رہتے ہوں جہاں پر دنیاوی شور و غل اور دنیاوی چیزیں نہ ہوں، تو وہی عملیات پڑھیں اس طرح کے جو میں بتاتا ہوں۔ یہ اس میں ایک عام اجازت کے ساتھ بتاتا ہوں، ہر شخص پڑھ سکتا ہے، مجھ سے الگ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں جو بھی کچھ بتاتا ہوں وہ قرآن پاک اور احادیث مبارکہ سے لی گئی چیزیں ہوتی ہیں یا درود پاک ہوتے ہیں۔ عمل و ورد و وظائف پڑھنے والے کو یہ بھی چاہیے کہ جن دنوں میں وہ عمل پڑھ رہا ہو اپنے شب و روز اچھے رکھے، اپنے شب و روز بہتر مومنانہ طریقے سے گزارے۔ عمل اگر ایک مرتبہ میں اگر آپ کا کامیاب، آپ نے پڑھا 11 دن یا 21 دن کا جو بھی ہے، آپ نے اسے 21 دن یا 11 دن پڑھا اور آپ کو لگا کہ آپ کو سیٹسفیکٹری اس کا رسپانس نہیں ملا، آپ کی اپنی سوچ کے مطابق آپ کو اس کا نتیجہ نہیں حاصل ہوا، تو اس شخص کو چاہیے کہ اس عمل کو دوبارہ دہرائے اور دوبارہ اسی پوری جو اس کی شرائط ہیں اس کے ساتھ اسے دہرائے۔ اور اگر دوسری بار بھی اس کو یہ لگا کہ اس کا عمل ناکام ہوا تو اسے چاہیے کہ وہ اسے تیسری بار بھی کرے، کیونکہ عموماً دیکھا گیا ہے کہ کوئی بھی عمل ایک مرتبہ میں کامیاب ہونا ان لوگوں کے لیے ہے جو بہت زیادہ صوم و صلات کے پابند ہیں اور جو اپنے زندگی کے معاملے، دینی معاملوں کے ساتھ جوڑ کر چلتے ہیں، ان کے تو ایک بار میں ہو جاتے ہیں، باقی اور اس میں بھی اللہ کی اپنی مشیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے کہ اسے اپنے کس بندے کو کیا دینا اور کسے کن نعمتوں سے نوازنا ہے۔ اس لیے میری اس تاکید کو یاد رکھیں کہ کوئی بھی عمل ایک مرتبہ میں ثابت نہ ہو تو اسے دوبارہ پڑھیں اور تیسری بار پڑھیں، اور تب بھی نہ ہو تب بھی اللہ کا شکر بجا لائیں، کیونکہ وہ چیز اگر آپ کے حق میں بہتر ہوتی تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو ضرور عنایت فرماتا ہے۔ اور ورد و وظائف پڑھنے کے بعد غلط سلط الفاظ ادا کرنا، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، اور ہمارا یہ نہیں ہوا، ہمارا وہ نہیں ہوا۔ خود کے گریباں میں جھانک کے دیکھیں کہ ہم صرف
परसेंटेज वाले मुसलमान रह गए, बाकी हमारी अपनी क्या तर्ज अमल है मज़हब इस्लाम और अहल सुन्नत वल जमात के साथ, आप खुद अपना तवज्जो करके देख सकते हैं। मैंने आपको अमलियात से मुतल्लिक़ ये चीज़ें बताई। जो भी शख्स मेरे अमलियात पढ़ने जा रहा हो वो इन चीज़ों पर कारबंद रहे, बामुराद होगा इंशाअल्लाह ताला। उसका दामन अल्लाह तबारक व तआला उसकी गहरे मुराद से ज़रूर भरेगा और उसके दुनियावी और दीनी तमाम उमूर मुकम्मल और पूरे हो जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपका हम सब का हामी और नासिर हो। बहुत सी दुआओं के साथ अल्लाह हाफ़िज़।